ये है वक्त मीडिया। हिंदुस्तान की राजधानी दिल्ली की हजरत निजामुद्दीन बस्ती के गालिब एकेडमी में 9 अप्रैल 2018 को मशहूर उस्ताद शायर शम्स रमजी की याद में एक शानदार मुशायरे का इनेकाद किया गया। इस मुशायरे के कन्वीनर रहे मशहूर शायर जनाब बलीग हापुड़ी साहब, जिन्होंने इस मुशायरे को बहुत खूबसूरत तरीके से सजाया। बलीग हापुड़ी साहब ने शम्स रमजी के इंतकाल को उर्दू अदब का बड़ा खसारा बताया। शमा रोशन की दिल्ली सरकार के कैबिनेट मिनिस्टर जनाब इमरान हुसैन साहब ने, उर्दू न्यूज पोर्टल सदा टुडे के चेयरमैन जनाब असलम चिश्ती साहब और सदा टुडे की एडिटर मोहतरमा डॉक्टर वसीम राशिद साहिबा बलीग हापुड़ी के इस मुशायरे को सजाने में शाना बशाना रहीं। कहते हैं कि बाकायदा जो आगाज करते हैं वारिस फारसी साहब की नाते पाक से करते हैं। मैं चाहती हूं कि वारिस फारसी यहां तशरीफ ले आएं और नाते पाक से इस ताजियती मुशायरे का आगाज करें। वारिस फारसी साहब, नाते पाक का मतलब पेश करता हूँ। मुलाहिज़ा फरमाएं। ये जमीन रोशन है, आसमान रोशन है। क्या बात है। ये जमीन रोशन है, आसमान रोशन है। मुस्तफा के कदमों से कुल जहान रोशन है। मुस्तफा के कदमों से कुल जहान रोशन है। शेर मुलाज़ा फरमाए। ये सबूत क्या कम है, हक का अहले बातिल को। ये सबूत क्या कम है, हक का अहले बातिल को। चांद के बदन पर जो एक निशान रोशन है। निशान रोशन है। मुस्तफा के कदमों से कुल जहान रोशन है। ये भी शेर मुलाहिज़ा फरमाए बतौर खास। मुस्तफा के कदमों से कुल जहान रोशन है। नाज कर मुकद्दर पर अपने ए अबू अय्यूब। नाज कर मुकद्दर पर अपने ए अबू अय्यूब। एक शब की खिदमत से खानदान रोशन है। शब की खिदमत से खानदान रोशन है। मुस्तफा के कदमों से कुल जहान रोशन है। और ये भी शेर पढ़ता हूँ आपकी दुआओं के जरिए। लिहाजा फरमाए। सरवरे दो आलम ने जिसमें परवरिश पाई। सरवरे दो आलम ने जिसमें परवरिश पाई। आज तक हलीमा का वो मकान रोशन है। आज तक हलीमा का सुभान अल्लाह वो मकान रोशन है। मुस्तफा के कदमों से कुल जहान रोशन है।
شکریہ. دوسرا مؤذن ہے کب بلال حبشی سا, دوسرا مؤذن ہے کب بلال حبشی سا, کائنات پر جس کی ہر اذان روشن ہے, کائنات پر جس کی ہر اذان روشن ہے, مصطفیٰ کے قدموں سے کل جہان روشن ہے. اور مقطع کا شعر آپ تمام حضرات کے حوالے سے ملاحظہ فرمائیں. جی جی میں پڑھتا ہوں, سہیل صاحب پڑھتا ہوں. مصطفیٰ کے قدموں سے کل جہان روشن ہے, ناز کر مقدر پر اپنے اے ابو ایوب, ناز کر مقدر پر اپنے اے ابو ایوب, ایک شب کی خدمت سے خاندان روشن ہے, ایک شب کی خدمت سے خاندان روشن ہے, قبر کے اندھیروں سے ہم کو خوف کیا وارث, قبر کے اندھیروں سے ہم کو خوف کیا وارث, ان کی کالی کملی کا سائبان روشن ہے, ان کی کالی کملی کا سائبان روشن ہے, مصطفیٰ کے قدموں سے کل جہان روشن ہے, یہ زمین روشن ہے آسمان روشن ہے. بہت شکریہ. سبحان اللہ, بہت خوبصورت نعت پاک سے اس محفل کا آغاز ہوا ہے. میرے ورثے میں نہ دولت ہے نہ جاگیر کوئی, میرے ورثے میں نہ دولت ہے نہ جاگیر کوئی, میرے اجداد زمانے میں چلن چھوڑ گئے, میرے اجداد زمانے میں چلن چھوڑ گئے. عفا زرین صاحبہ کا یہ شعر ہے, مجھے بہت پسند ہے, لیکن آج کی اس محفل پہ اس لیے صادق آتا ہے کہ آج بھی ہم اپنے اجداد کو اس طرح یاد کرتے ہیں کہ جو گزر گئے ہیں ان کے لیے کم سے کم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ ایک جگہ جمع ہو سکتے ہیں, تو یہی چلن ہمارے اجداد چھوڑ گئے ہیں ہمارے لیے. اور اب میں متی, اگر آپ بھی کوئی مشاعرہ, کوئی سمیلن یا کوئی کانفرنس یا کوئی دینی یا سیاسی جلسے کی کوریج وقت میڈیا کی ٹیم سے کرانا چاہتے ہیں تو آج ہی ہم سے کانٹیکٹ کیجئے. ہمارا کانٹیکٹ واٹس ایپ اور ایس ایم ایس نمبر ہے 9997640286. اگر نمبر نہیں ملتا ہے تو آپ ایس ایم ایس کیجئے. آج ہی ہمارا چینل جوائن کریں, یوٹیوب پہ لکھئے وقت میڈیا یا پھر www.youtube.com/c/وقت میڈیا لکھ کر بھی لاگ ان کر سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے.